वबरकातुहू। मैं हूं सनम, आप लोगों की सनम फैमिली से। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैर आफियत के साथ होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लाहौर का मौसम बहुत ही हसीन हो गया, वरना तो जैसे हमारे अमाल है मौसम तो क्या, हमें तो दुनिया में खड़ा होना भी नसीब ना हो। आज एक छोटी सी बात में टॉपिक तो ये कि मक्का फाते अमल ना बहुत जल्दी शुरू हो जाता है। हमें डरना चाहिए कि आज हम जो किसी की बहन बेटी के ऊपर इल्ज़ामात लगा देते हैं, किसी की बहन बेटी के साथ कर रहे हैं, कल को हमारी बहन बेटियों के साथ भी ऐसा ना हो। ये तो छोटी सी दुनिया है, बड़ी नहीं है। आज हम दे रहे हैं, पहले होता था कि वो पहले कोई कर रहा होता तो आने वाली नस्ल देखती थी। आज आप एक हाथ दो, दूसरे हाथ दो, गिव एंड टेक का टाइम चल रहा है। तो किसी के साथ भी इतना बुरा मत करो कि उसके आंसू आपकी नींदें हराम कर दें, उसकी बददुआएं आपको जीने ना दें, आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाए। अगर कोई आपसे प्यार कर रहा है ना, तो उसको प्यार ही रहने दें। कहते हैं कि औरत सजदों में, दुआओं में अगर एक किसी को मांगती है ना, तो दुनिया और आखिरत और सब सात समंदर एक कर देती है, सातों आसमानों को हिला कर रख देती है अपनी मोहब्बत को पाने के लिए। लेकिन अगर नफरत पे उतर आती है ना, तो अपने सजदों में मांगी गई दुआएं भी वापस ले लेती है। और मैं इस बात से इत्तेफाक करती हूँ कि औरत वाकई में ऐसा ही करती है कि अगर वो किसी को चाहती है ना, तो हर चीज़ भूल जाती है, सब भुला बैठती है। लेकिन मर्द को अगर वो मोहब्बत राज से ना आए, तो वो फिर अपनी दुआएं भी वापस ले लेती है। अगर एक औरत आपके कदमों में झुक गई है ना, तो उसको ये मत समझो कि वो गिरी हुई है, वो आपसे मोहब्बत कर रही है। और मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देना चाहिए, ना कि उसको इस हद तक मजबूर कर दिया जाए कि वो आपको छोड़ने पर मजबूर हो जाए और आपके लिए सजदों में रो पड़े। आप नहीं जानते औरत की ताकत को, औरत की ताकत को बत ललकारो। एक औरत अच्छी माँ भी है, अच्छी बहन भी है, अच्छी बेटी भी है। तो अगर आपका रिश्ता आपकी माँ बहन के साथ इतना मजबूत है ना, तो वो लड़की भी किसी की माँ बहन है। वो लड़की कोई क्या मैं बोलूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा, एक्सप्लेन करना मुझे शायद मुश्किल हो रहा है। तो खुदा ना मुश्किलात को पैदा ना कीजिए अपने लिए भी और उन लड़कियों के लिए भी जो आपसे मोहब्बत करती हैं। तो आज मुझे ना किसी बहुत चाहने वाली की ना कॉल आई। वो कहती कि तुम्हारी वीडियो देख रहे थे तो तुम उसमें ना काफ़ी उदास और कमज़ोर लग रही हो, आँखों के नीचे रिंकल्स पड़ गए हैं और क्या वजह है। तो मैंने उनसे कहा कि ये मोहब्बत का असर है। जब आपको मोहब्बत रोल देती है ना, रुला देती है, तो आपका ये हाल हो जाता है। खैर अफसोस कि मोहब्बत की कदर हर किसी को नहीं होती है। लेकिन एक बात है कि जब आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत होती है ना, आप उसकी कदर नहीं होती। लेकिन जब वो मोहब्बत आपकी ज़िंदगी से चली जाती है ना, तो आप लोगों की चीखें निकलना शुरू हो जाती हैं, आप लोगों को सारी ज़िंदगी में मोहब्बत याद आती है। तो ऐसा क्यों है कि जब आपकी ज़िंदगी में है तो आप लोगों को कदर नहीं हो रही है, रियलाइज़ नहीं हो रही, आप लोगों को लग रहा है कि ये हमारे काबिल नहीं है, हमें मिल गई है, या ये हमारे कदमों में गिर गई है। तो जाने हमें ऐसे क्या लग गया। भी कुछ भी नहीं लगा, सब मर्द एक जैसे होते हैं, कुछ भी ख़ास नहीं होता। लेकिन कुछ लोगों से मोहब्बत इस कदर बढ़ जाती है कि उनको शेयर करना पॉसिबल नहीं होता, उनका नाम तक किसी के होंठों से गवारा नहीं होता, और वो लोग खुद को जाने क्या समझ बैठते हैं। कोई बात नहीं, सबके घरों में बहन बेटियां हैं, सबके घरों में मक्का फाते अमल होता है। ये मेरी कोई बददुआ नहीं है कि आप कहो कि मैं किसी की बहन बेटी को बददुआ दे रही हूँ, किसी को बददुआ देना चाहती हूँ। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो निज़ाम कुदरत है। आप जब किसी की बहन के साथ गलत कर रहे हो, तो अल्लाह कैसे चुप रह सकता है यार, वो भी खुदा का बंदा है।
وہ بھی آسمان سے اترا ہے. اللہ اس سے بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنا آپ سے کرتا ہے. تو کسی کو اتنی تکلیف نہ دو کہ کل کو جب آپ کا وقت آئے تو آپ کی چیخیں نکل جائیں، اور جب آپ اس کے پاس لوٹ کے آؤ تو وہاں سے آپ کو صرف انکار ملے، یا بعض دفعہ ان لوگوں کی لاشیں اٹھانے کا موقع مل جاتا ہے. سم ٹائم آپ کو معافی مانگنے کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بندہ اگلے جہان میں کچھ کر چکا ہوتا ہے. ریکویسٹ ہے صرف اتنی سی لوگوں سے کہ کسی کا جینا حرام مت کرو. اگر آپ اس کو محبت نہ دے سکتے ہو تو اس کی آنکھوں میں آنسوں کا سبب بھی نہ بناؤ. مطلب میں اتنی زیادہ کمزور نہیں تھی، میں ڈپریشن کے ساتھ زیادہ کمزور ہو گئی ہوں. کوئی بات نہیں. تو جب وہ لاشیں اٹھانی پڑتی ہیں نا، وہ لاشیں بہت بھاری ہو جاتی ہیں، کیونکہ ان لاشوں کے گناہوں کے ذمہ دار، ان خودکشیوں کے ذمہ دار آپ لوگ ہوتے ہو. آپ لوگ خود کو کبھی معاف نہیں کر پاتے. اور ایک عدالت اوپر بھی بیٹھی ہے جو محبت سے بھی بڑھ کر ہے. جب وہ بات انسانیت کی وہاں تک جاتی ہے نا، اس دروازے تک جاتی ہے، تو جواب دینا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور اگر وہاں سے بات ہم تھوڑا نیچے بھی کریں نا، تو جب آپ اس عورت کو ٹھکرا دیتے ہیں نا، تو آپ کی زندگی میں آنے والی جو دوسری عورت ہوتی ہے نا، میری اس بات سے بہت سارے لوگ اتفاق بھی کریں گے، اور میں بھی کچھ لوگ سوچ میں پڑ جائیں کہ ہاں ایسے ہی ہے. آپ کی زندگی میں جو دوسری عورت آتی ہے نا، آپ اس میں بھی اسی کو تلاش کر رہے ہوتے ہو. سوری ٹو سے تھوڑا اوپن ہو گیا. آپ کے دل، دماغ، بیڈ پہ، گھر پہ، آپ ہر جگہ اس کو ڈھونڈتے ہو، لیکن پھر وہ نہیں ہوتی ہے. پھر بدقسمتی سے آپ کا وہ گھر بس نہیں سکتا. آج کل بھی لوگ تھوڑا سا نا سیڈ ہے، وہ اس وجہ سے کہ لوگوں کو نا آئینہ دکھانا تھوڑا سا ضروری ہوتا ہے کہ عورتوں کی عزت کرنا بہت ضروری ہے. جو عورت آپ کی بیوی ہے وہ بھی کسی کی ماں ہے، وہ بھی کسی کی بہن ہے، لاوارث نہیں ہے. اور اگر کسی کی ماں بہن نہیں ہے، مثال کے طور پہ اگر کسی کے بھائی نہیں ہے، کسی کا باپ نہیں ہے، وہ زمانے میں اکیلی ہے، تو وہ خدا کی تو بندی ہے نا. تو اس کو اتنا نہ ٹھکراؤ، ایسا مت کرو کہ وہ خدا کی بارگاہ میں جا کے رو پڑے. اور آج ایسے ہی ہے کہ میں خدا کی بارگاہ میں جا کے رو پڑی، اس بندے کے لیے رو پڑی کہ اس بندے سے میں نے جتنی چاہت کی ہے، جتنی محبت کی ہے، شاید میں نے زندگی میں اتنی محبت کسی سے کی ہو، اتنی چاہت کسی سے کی ہو، لیکن اس بندے نے نہ کر کے نا میرے دل سے اپنی ساری محبتیں ختم کر دیں. اب اگر وہ لوٹ بھی آئے نا، تو میری زندگی میں ساتھ اس کی وہ عزت، وہ ویلیو، وہ مقام نہیں رہے گا جو تھا. تو کیا فائدہ پھر ایسی زندگی کا، ایسے واپس لوٹ آنے کا جس میں آپ کے واپس آنے کا کوئی فائدہ نہ ہو. ہوپ فلی میرا یہ پیغام دوسروں تک پہنچے گا. جن تک پہنچے وہ اپنی بیویوں کی عزت کریں، اپنے ساتھیوں کی قدر کریں، اپنے گھر والوں کی وجہ سے ان کو مت ٹھکرا دیں، ان کے بھی سینے